अस्सलाम वालेकुम, मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं बकर नेटवर्क। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं अपने पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर अली ज़ई भाई को दोनों हाथों से सलाम पेश करना चाहूँगा। जिस तरह उन्होंने हमारे मीडिया की काली भेड़ों को, जिस तरह उन्होंने इस मीडिया की काली भेड़ों को कल इनकी जो हकीकत है वो आवाम के सामने रखी, पाकिस्तानियों को बताई कि किस तरह ये ब्लैक मेलर लोग एक इज़्ज़तदार इंसान को भी सच बोलने पर बदनाम करने की कोशिश करते हैं। किस तरह इन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब के, जिनको पूरा मुल्क प्यार करता है, वो हस्ती कि जिनको लाखों करोड़ों सुनने वाले होते हैं, वो जहां भी जाते हैं, जहां भी उन्होंने जलसा किया, जहां भी उन्होंने लोगों के साथ बात की, एक टका तक नहीं लिया। और उनके मुकाबले में उनको बुरा भला कहने वाले, उनको बदनाम करने की कोशिश वाले वो लोग थे, वो तवाइफे थी, मीडिया की तवाइफे कि जिन्होंने जो एक शो का, जो एक प्रोग्राम का, ऐसा प्रोग्राम, ऐसा शो कि जिसमें हकाइक को ना सिर्फ बदल दिया जाता है, हकाइक को छुपा लिया जाता है, बल्कि हकाइक को मसख करके अवाम के सामने पेश किया जाता है, वो डमियां और वो तवाइफे 5-5 लाख रुपए लेती हैं एक शो का। और दूसरी जानिब हमारे मौलाना तारिक जमील साहब हैं कि जिनको ना सिर्फ पाकिस्तान, ना सिर्फ भारत, इंग्लैंड, पूरी दुनिया में ना सिर्फ पसंद किया जाता है, उनकी इज्जत की जाती है, बल्कि उनका एहतराम किया जाता है। लोग उनसे अकीदत रखते हैं। और उस इतनी अजीम हस्ती से ये लोग माफी मंगवा कर, ये लोग उस अजीम हस्ती से सॉरी कहलवा कर, ये लोग उस अजीम हस्ती को अपने सामने झुकाकर खुश हो रहे हैं और ट्विटर पे ट्वीट कर रहे हैं कि जी मौलाना साहब ने हमसे माफी मांग लिया है, मौलाना साहब ने सॉरी कर लिया है। इनको तो शर्म से डूब बनना चाहिए था। मौलाना साहब ने कहा क्या था? मौलाना साहब ने सिर्फ यही कहा था कि चंद एक ऐसे हैं कि जो झूठ को सच और सच को झूठ करते हैं, चंद एक ऐसे हैं जो हकाइक को झूठ बना देते हैं और झूठ को हकाइक बनाकर हमारे सामने पेश कर देते हैं और हम मानने पर मजबूर हो जाते हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने आज तक इस पाकिस्तान की तरक्की के लिए, इस पाकिस्तान की खुशहाली के लिए, इस मुल्क की अजमत के लिए कोई काम नहीं किया, बल्कि उसके बजाय इन्होंने हमेशा इस्लामी तालीमात को डाउन करने के लिए, इस्लामी तालीमात को छुपाने के लिए, इस्लामी तालीमात को गलत तरीके से पेश करने के लिए अपना किरदार अदा किया है। अगर आपको यकीन नहीं आता, आप किसी भी चैनल का कोई भी मॉर्निंग शो देखें, वहां पर खवातीन तो आधे कपड़े पहनकर डांस कर ही रही होती हैं लड़कों के साथ, और एक दूसरे के साथ वो जिस तरह का बिहेवियर कर रही होती हैं उसको छोड़ दें, वहां पर तो छोटे छोटे बच्चों को आधे कपड़े पहनाकर डांस करवाया जा रहा होता है, उनसे आधे कपड़े पहनाकर उनको प्यार, मोहब्बत, इश्क और दोस्तियां वगैरह का, गर्लफ्रेंड का, बॉयफ्रेंड का बताया जा रहा होता है। तो ये जो हमारी कौम का माइंड सेट खराब करने वाले ये चंद जो कीड़े हैं, गंदे कीड़े हैं, इनके बारे में अगर कोई बताएगा, इनके बारे में अगर कोई कहेगा कि ये इस मुल्क में जो है झूठ को प्रमोट कर रहे हैं, अगर ये इस मुल्क की जो हकीकत है उसको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या उनसे माफी, तो उस बंदे से माफी मंगवाना कोई अच्छी बात होगी या उससे माफी मंगवाना कोई बहुत फख्र की बात होगी? अफसोस का मकाम तो ये है कि जिन लोगों को आज मौलाना तारिक जमील साहब की ये बातें बुरी लग रही हैं कि उन्होंने कहा कि कौम में बहुत सारे लोग झूठे हैं, हमारे बहुत सारे एंकर्स ऐसे हैं जो हकाइक को छुपा लेते हैं, हमारे बहुत सारे एंकर्स ऐसे हैं कि जो झूठ को प्रमोट करते हैं, तो इसमें गलत बात कौन सी है? यही एंकर्स क्या एक दूसरे के बारे में सारी जिंदगी नहीं कहते आए कि ये झूठ बोल दिया, उसने ये झूठ बोल दिया, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया? हमारे कितने एंकर्स ऐसे हैं कि जो खुफिया शादियों में मुलविस निकले हैं, जो बदकिरदारी में मुलविस निकले हैं, जो बेहयाई में मुलविस निकले हैं, लेकिन उनके बारे में तो एंकर्स ने कभी बात नहीं की। अगर की भी है तो उनको डिफेंड किया है। लेकिन वाहिद मौलाना साहब थे कि जिन्होंने अगर थोड़ा सा हक बता दिया, अगर जिन्होंने थोड़ी सी सच्चाई बता दी इन एंकर्स की, इन टीवी शोज की, तो इनको इतनी मिर्चें लगी, इन गंदी नाली के कीड़ों को इतना बुरा लगा कि इन्होंने इतनी अजीम हस्ती से माफी मंगवाकर खुशी का इजहार किया। क्या इनको नहीं नजर आता? क्या इनको नहीं पता कि अवाम इनको देख रही है, अवाम इनको समझ रही है, अवाम को पता है कि ये खुद किस किरदार के मालिक हैं? कितनी बाइज्जत बापर्दा खातून है वजीर आजम इमरान खान साहब की जो बीवी हैं, और उनके बारे में जो अली ज़ई भाई ने बहुत प्यारी मिसाल दी कि इतनी बापर्दा और बाकिरदार औरत की डमी बनाकर आप अपने शोज में बिठा लेते हैं, और फिर 2-2 टके के, 4-4 टके के वो जो थड़ों पे बैठ के जुगते मारने की आदि होती है, होते हैं, उनसे जुगते मरवाते हैं आप, और फिर आप खुश होते हैं कि जी हमने बड़ा कारनामा सर अंजाम दे लिया, हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया। तो शर्म तो आपको खुद नहीं आती है, शर्म आपको, हया तो खुद नहीं आता है कि
آپ لوگ اتنی باعزت عورت کا جب اس طرح اس کی عزت خراب کرنے کی کوششیں کرتے ہیں اپنے شوز کے اندر، اور پھر اس کے بدلے میں اگر آپ کو کوئی عالم دین، اس کے بدلے میں اگر کوئی آپ کو ایک معزز شخصیت کہتی ہے کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں یا آپ اسلامی تعلیمات کے خلاف چل رہے ہیں، تو آپ کو مرچیں لگ جاتی ہیں، تو آپ کو برا لگ جاتا ہے، پھر آپ ان سے معافی کا مطالبہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر آپ سب لوگ اکٹھے ہو کر ان کو کہتے ہیں کہ جی آپ غلط ہیں۔ کون ہے اس ملک میں جو مولانا طارق جمیل صاحب کو پسند نہیں کرتا؟ کون ہے اس ملک میں جو مولانا طارق جمیل صاحب سے عقیدت نہیں رکھتا؟ کون ہے اس ملک میں جو مولانا طارق جمیل صاحب کا احترام نہیں کرتا؟ دوسری جانب اگر آپ جیسے جتنے بھی آپ اینکرز ہیں، اگر آپ کے بارے میں بات کی جائے تو آپ لوگ تو عوام کو کیا پسند ہے نا، آپ لوگ تو ایک دوسرے کو پسند نہیں آتے ہیں، آپ لوگ تو ایک دوسرے کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک شو میں جھوٹ بولنے کے آپ 5-5 10-10 لاکھ روپے لے لیتے ہیں، اس وقت آپ کو نہیں پتا چلتا، آپ کے دوسرے اینکرز کو نہیں پتا چلتا کہ کس طرح حقائق کو مسخ کر دیا گیا۔ دوسری جانب جو مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، جنہوں نے اس ملک سے فرقہ واریت کا خاتمہ کرنے کے لیے بنیادی کردار ادا کیا، جنہوں نے اس ملک میں امن کو واپس لانے کے لیے ہمیں صبر اور حوصلے کی تلقین کی، جنہوں نے کبھی اس قوم کا معیار گرنے نہیں دیا، جنہوں نے ہمیشہ اس قوم کو کانفیڈنس دیا، اعتماد دیا کہ آپ اچھے انسان بن سکتے ہیں، آپ اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں اس ملک کی ترقی میں، ان کو آپ لوگ سوری کرنے پر مجبور کرتے ہیں، ان کو آپ لوگ معافی مانگنے پر مجبور کرتے ہیں۔ تو پہلے اپنے گریبان میں تو جھانک لیجئے، آپ لوگوں کو کتنی عوام ہے جو آپ لوگوں کو پسند کرتی ہوگی، یا کتنی عوام ہے جو آپ لوگوں کو سچا کہتی ہوگی؟ آپ کو تو اپنے گھروں میں ہی لوگ جھوٹا کہتے ہوں گے۔ آپ لوگ تو اپنے ضمیر سے پوچھیں تو آپ کا ضمیر لانتیں کرنا شروع کر دے گا کہ آپ لوگوں نے آج تک اتنے حقائق مسخ کیے ہیں، آپ نے آج تک لوگوں کو اتنا جھوٹ بتایا ہے۔ تو میں اپنی قوم سے، اپنے ملک کے لوگوں سے، اپنے ان سب چاہنے والوں سے، مولانا طارق جمیل صاحب کے چاہنے والوں سے صرف یہی درخواست کروں گا کہ خدا را ان سب اینکرز کو آئینہ دکھانے میں اپنا اپنا کردار ادا کیجئے۔ خدا را مولانا طارق جمیل صاحب کی جو عزت ہے، جو تکریم ہے، جو مقام ہے، جو ان کا رتبہ ہے، اس کو بلند کرنے میں، اس کو بلند رکھنے میں اپنا کردار ادا کیجئے، تاکہ ان دو ٹکے کے تھڑے باز اینکرز کو ان کی اوقات یاد رہے کہ کسی معزز انسان کے بارے میں اگر بات کی جائے گی تو یہ قوم کس طرح کھڑی ہو کے آپ کے منہ کے اوپر آپ کو بتائے گی کہ آپ کتنے تھرڈ کلاس، کتنے بد کردار قسم کے لوگ ہیں۔ بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری کوشش ہوگی اس قوم کے ساتھ مل کر کے اسی طرح ان اینکرز کو، یہ جو جھوٹ بولنے کے عادی ہیں اور ہمیں جھوٹ دکھانے کے عادی ہیں، ان کو اسی طرح سامنے لاتا رہوں، ان کی حقیقت کو، اور اس ملک کا فخر کہلوانے والے، پوری مسلم امہ کا فخر کہلوانے والے مولانا طارق جمیل صاحب کا اسی طرح دفاع کرتا رہوں۔ اللہ حافظ۔